वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियो से प्रोग्राम इंडिपेंडेंस एवेन्यू में मैं हूं मोहम्मद आतिफ। अस्सलाम वालेकुम। अब से तकरीबन 3 रोज़ के बाद पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल राहील शरीफ का दौरा वाशिंगटन शुरू होने वाला है। जनरल राहील शरीफ 15 तारीख से लेकर 19 नवंबर तक वाशिंगटन में होंगे, जिस दौरान वो अमरीकी महकमा दिफा यानी पेंटागन के अहम एहलकारों से बातचीत करेंगे, मुलाकातें करेंगे। इसके साथ साथ अपने हम मनसब से भी मिलेंगे और अमरीकी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से भी उनकी मुलाकात होगी। ख़बरें आ रही हैं कि वो शायद सेक्रेटरी कैरी से भी मुलाकात करेंगे। इस दौरे के मुतल्लिक हम बात करेंगे और इससे पहले आपको ये भी बताते चलें कि अब से तकरीबन 2 हफ्ते पहले ही वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ अपना वाशिंगटन का दौरा मुकम्मल करके वापस गए हैं। क्या वजह है कि नवाज़ शरीफ के दौरे के फ़ौरन बाद आर्मी चीफ़ का दौरा है? गो के इस दौरे की इत्तलाआत जनाब नवाज़ शरीफ के वाशिंगटन आने से पहले ही मिल चुकी थी, लेकिन एक जो अहम बात है वो ये है कि अमरीकी महकमा दिफा के एहलकारों ने ये कहा है कि जनरल राहील शरीफ का ये दौरा उनकी अपनी ख्वाहिश पर है और उन्हीं की दरख्वास्त पर ये मीटिंग्स तय की जा रही हैं, यानी उन्हें अमेरिका की तरफ से या पेंटागन की तरफ से या उनके काउंटर पार्ट की तरफ से इस दौरे की दावत नहीं दी गई थी। ये क्यों है? पेंटागन ने ये क्यों कहा? ऐसा क्यों है? इस पर भी बातचीत करेंगे और सबसे बढ़कर पाक अमेरिका ताल्लुकात, दिफाई ताउन, इन सारी चीज़ों पर बात करने के लिए हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर ज़ुबैर इकबाल। आपका ताल्लुक मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट से है। डॉक्टर इकबाल, थैंक यू। पाकिस्तान से हमें टेलीफोन पर ज्वाइन कर रहे हैं, सेनेटर हैं, ANP के रहनुमा हैं जाहिद खान साहब। जाहिद खान साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ हैं। और लाहौर में हमें टेलीफोन पर ही ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर फ़ारूक हसनात। डॉक्टर फ़ारूक हसनात पंजाब यूनिवर्सिटी से मुंसलिक हैं और पाकिस्तान स्टडीज़ डिपार्टमेंट से मुंसलिक हैं। डॉक्टर हसनात, आपका भी बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू का सिलसिला ज़ुबैर इकबाल साहब आपसे शुरू करना चाहता हूँ। नवाज़ शरीफ साहब का दौरा था, बहुत अहम था, बहुत ही अहम मीटिंग्स हुई। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से भी मिले, सबसे बढ़कर तो प्रेसिडेंट ओबामा से मिले, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र्स से मिले। इसके बाद बहुत से सेक्रेटरीज से, 4 सेक्रेटरीज और थे जिनसे उनकी मुलाकातें हुई। सेनेट की फ़ॉरेन रिलेशंस कमेटी से मिले और हाउस फ़ॉरेन अफेयर्स कमेटी से भी मिले। अफ़गानिस्तान के मामलात पर बात की गई, पाक भारत कशीदगी पर बात की गई, यानी तभी सभी जितने अहम अमूर थे उन पर बात की गई। क्या वजह है कि 2 हफ्ते बाद जनरल को भी आना पड़ रहा है? देखिए, ये जो जनरल शरीफ का जो दौरा है वो कई दूसरी सीरीज़ की एक कड़ी है। वो इसलिए कि आज से पिछले 3-4 साल पहले से जब रीसेट किया गया था तो कोलैबोरेशन जब एक अलाइड फोर्सेस और पाकिस्तान के दरमियान बढ़ी थी तो उसके बाद ये अंडरस्टैंडिंग पैदा हुई थी कि वो एक दूसरे को इन्फॉर्म्ड रखेंगे। ख़ास तौर पे जब से ज़रब-ए-अज़्ब शुरू हुई है और जब से पेशावर में वो मैसेकर हुआ था, इस रिलेशनशिप में काफ़ी एक्सपेंशन हो गई है और उसको देखते हुए अमेरिकी जनरल भी वहाँ जा चुके हैं, एलाइड फोर्सेस के जनरल भी वहाँ जा चुके हैं। और आपको याद होगा कि जनरल शरीफ भी यहाँ पर 2014 में आए थे। तो उसके बाद ये जो दौरा हो रहा है उसको उस कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए। ये उसी एक चेन की एक कड़ी है और उसी की बेसिस पे असल मकसद ये है कि जिसे कहते हैं कंपैरिजन किए जाएं और एक दूसरे को अपडेट किया जाए कि क्या कंडीशन है, किस किस्म के चैलेंजेस हो रहे हैं। वो चीज़ें जो आप जूनियर लेवल पे या रूटीन लेवल पे हैंडल नहीं कर सकते वो इस लेवल पे हैंडल की जाएंगी। जाहिद साहब, जैसे ज़ुबैर इकबाल साहब ने फरमाया है कि वो चीज़ें जो जूनियर लेवल पे हैंडल नहीं की जा सकती वो अब हैंडल की जाएंगी। तो वज़ीर आज़म जब आए थे उनके साथ वज़ीर दिफा भी थे, वज़ीर दाखिला भी थे, मुशीर ख़ारजा, दोनों मुशीर ख़ारजा भी थे। तो क्या ऐसी चीज़ें थी जो वज़ीर आज़म से डिस्कस नहीं की जा सकती थी? देखिए, मुझे तो इस बात पे भी ताज्जुब हुआ कि पेंटागन ने जो बयान जारी किया कि जी वो उसके ख्वाहिश पे वो आ रहे हैं और हमने उसको मदऊ नहीं किया। यहाँ तो पहले ये तासुर आ रहा था अखबारात में और न्यूज़ में कि चूंकि उनके दावत पे आर्मी चीफ जा रहा है, लेकिन जो मैं अभी सुन रहा हूँ या मैंने सुना तो मुझे तो ज़रूर इस पे हैरत तो हुई। लेकिन सबसे बड़ी जो अहम बात है, आपको याद होगा 2-4 दिन पहले इधर कोर कमांडर्स की एक मीटिंग हुई और उस मीटिंग के बाद जो ISPR ने जो खबर जारी किया उसमें यही थी कि सिविल गवर्नमेंट पे क्रिटिसिज्म थी कि वो जो नेशनल एक्शन प्लान है
اس پہ اس طریقے سے عمل نہیں ہو رہا ہے. یہ اپنی جگہ پہ صحیح بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ ہم 8 مہینے سے یہ کہہ رہے ہیں اور نیشنل پارٹی اور اس کے قائدین یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس پہ ابھی تک کوئی عمل نہیں ہوا، اور بالکل آج تک بھی نہیں ہے. اور آج ایک نئے واقعہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اسلام آباد سے شاید آپ کے خبروں میں ابھی آ گئی ہو کہ جو لال مسجد کے مولانا ہیں، مولانا عبدالعزیز نے آج پھر ایک ریلی کی ہے، اور اس میں وہ 2007 والا جو اپنا ڈیمانڈ تھا وہ بھی پھر دہرایا، اور اس نے پھر کہا کہ اس ملک میں شریعت ہوگی تب یہ چلے گا، ورنہ ہم آگے بھی کچھ کر سکیں گے. تو یہ ایسے وقت پہ نئی باتیں آ رہی کہ خامخواہ ایسے لگ رہا ہے کہ شاید پھر کوئی ہلچل ہو رہی ہے. وہ کیسے ہو رہی ہے، کیوں ہو رہی ہے، وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن اس کی وجہ سے 2-3 دن پہلے پھر حکومت کی طرف سے پھر اس کی جو ایس پی آر کی جواب آیا، جو حکومت نے پھر اس پہ ریئیکشن کیا، وہ بھی ٹھیک نہیں تھا. تو ایک ہم اس وقت تو یہ پورا ملک ایک پشاور کے جو واقعہ ہوا تھا اس کے بعد حالانکہ جب ہم لوگ تھے تو اس وقت کچھ پولیٹیکل پارٹیز ہمیں سپورٹ نہیں کر رہے تھے دہشت گردی کے متعلق، بلکہ وہ دہشت گردوں کا ساتھ یہاں تک دے رہے تھے کہ یہ ان سے بات چیت کے لیے ڈائیلاگ کرے. اور ہم 2008 سے لے کر 2013 تک ہم لڑتے رہے، لیکن جب پشاور والا واقع ہوا تو وہ پولیٹیکل پارٹیز جو کہ اس وقت حکومت میں تھے، چاہے وہ پی ٹی آئی تھی، جماعت اسلامی تھی، یا مسلم لیگ نون A1 تھی، تو سب نے مل کر کہا کہ جی ڈائیلاگ تو کرے، لیکن ڈائیلاگ سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. اور پھر ضرب عضب کے آپریشن بھی شروع ہوا، اور ساتھ یہ نیشنل ایکشن پلان بنا جس پہ ابھی تک نہ صوبائی حکومت نے نہ مرکزی حکومت نے کوئی کام نہیں کیا. تو یہ جب اس صورت میں کہ وہاں ابھی دورہ ہو رہا ہے، اور ادھر کچھ عرصہ پہلے کی یہ بات جو آج میں سنا ہوں، میں نے نہیں سنا، میں تو یہ سن رہے تھے ہم لوگ کہ وہ ان کے دعوت پہ جا رہے ہیں. تو یہ شک و شبہات تو پیدا ہو رہے ہیں کہ کیا وجہ ہے، کیا ضرورت پڑی، یا کیا بات ہے. کیونکہ جب آپ کی ہمارے جو پرائم منسٹر وہ چلے گئے تھے تو ملک کے سربراہ تو پرائم منسٹر ہوتے، وہ ساری چیزیں ڈسکشن تو اس کے ساتھ ہوتے ہیں. آرمی اپنا ایک حیثیت تو رکھتا ہے، لیکن چونکہ وہ حکومت جو وقت ہوتی ہے اس کی انڈر ہوتی ہے. تو میرے خیال میں مجھے نہیں پتا کہ کوئی اور ایسی بات ہو، جب آپ دورہ کرے گا، جب آئے گا تو آپ سے بھی سنیں گے، پھر دیکھیں بھی کہ کون سا ایسے اہم بات تھی جو رہ گئی تھی جس کے لیے وہ خود اپنے خواہشات کے مطابق وہ آ گیا، وہاں پہ آ رہے ہیں اور وہ اس کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. فاروق اسعد صاحب، جیسے زاہد صاحب نے بھی فرمایا ہے کہ ایسی تو کوئی بات نہیں ہو سکتی جو اسٹیٹ آف ہیڈ نہ کر سکے، ہیڈ آف اسٹیٹ نہ کر سکے، اور آرمی چیف اس کے لیے جا رہے ہوں. بہرحال یہ کیسے انفولڈ ہوگا یہ دورہ، یہ تو جب شروع ہوگا تو پتہ چلے گا. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا جیسے وزیر اعظم نواز شریف جب آنے والے تھے تو اس سے پہلے ٹیکٹیکل ویپنز کی خبریں امریکی میڈیا میں شائع ہونا شروع ہو گئی تھیں؟ تجزیہ کار یہ کہتے ہیں کہ یہ شاید دباؤ ڈالنے کا ایک طریقہ ہے، اور اسی لیے اب جنرل راحیل شریف کے وزٹ سے پہلے بھی چند منتخب میڈیا آؤٹلیٹس کو یہ خبر دی گئی کہ یہ دورہ ان کی خواہش پر کیا جا رہا ہے. تو کیا یہ بھی دباؤ ڈالنے کی وجہ ہے؟ دیکھیے، اس کے لیے عاطف ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ امریکہ کا جو پالیسی ساز ادارے ہیں وہ کس طرح کام کرتے ہیں، پاکستان کے پالیسی ساز ادارے کس طرح کام کرتے ہیں. اگر آپ چلے جائیے 1947 سے چلے جائیے، جب اس سے ذرا بعد میں آ جائیے، جب پاکستان نے سینٹو جوائن کیا، سیٹو جوائن کیا، تو امریکہ کی جو ڈیفینس اسٹیبلشمنٹ ہے، پاکستان کی ڈیفینس اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کے درمیان نہایت اچھا ایک ریپو ہے، نہایت اچھے تعلقات ہیں. جب سیاسی طور پر بھی تعلقات اچھے نہ رہیں اور جو سیاسی رہنما ہے ان کے درمیان میں اس قسم کا کوئی ریپو نہ ہو، تو پھر بھی ہم نے یہ دیکھا کہ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے دونوں ممالک کی، وہ آپس میں تعاون کرتے ہیں جس حد تک وہ کر سکیں. ابھی حال ہی میں ایک کتاب آئی ہے 88 Days to Kandahar، جو لکھی ہے CIA کے چیف تھے اسٹیشن اسلام آباد میں، اور وہ سارا جو افغانستان میں ہو رہا تھا طالبان کے جانے کے بعد، اور پھر جب تک امریکیوں نے پورا وہاں پہ قبضہ نہیں جمایا افغانستان پہ، اس کی وہ ساری کہانی ہے. تو وہ کتاب اگر آپ پڑھیے تو اس سے بالکل صاف لگتا ہے کہ پاکستان کی فوج اور پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی بہت زیادہ تعاون کر رہی تھیں امریکی جو ڈیفینس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. ٹھیک ہے، اس وقت ایک فوجی حکومت تھی
جنرل مشرف کی، لیکن اگر وہ نہ بھی ہوتی تو وہ اپنے طور پر بھی تعاون کر رہے تھے. ایک بات تو یہ ہے، تو اس لیے یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے کہ ان کو خاص طور پہ بلایا نہیں گیا تو وہ خود چلے گئے. امریکہ کے بھی جو ہیں بہت سارے ڈیفینس اسٹیبلشمنٹ کے افسران وہ بھی بن بلائے آ جاتے ہیں. بن بلائے سے مراد اگر ہم اس کانٹیکٹ میں لے رہے ہیں، اگر انہیں کوئی چیز ڈسکس کریں تو آ جاتے ہیں. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ پاکستان میں ہمارا اپنا ملک ہے، برا بھی لگتا ہے یہ کہتے ہوئے، لیکن اس وقت عملی صورتحال یہ ہے کہ یہاں پہ 2 وزیر اعظم ہیں، ایک وزیر اعظم اول اور ایک وزیر اعظم دوم، اور دونوں کے درمیان ایک ڈسٹریبیوشن آف پاور ان ریٹن اور انڈکلیئرڈ ہمیں نظر آ رہی ہے، جس میں راحیل شریف صاحب ہیں ایک وزیر اعظم اور دوسرے نواز شریف صاحب ہیں. اب یہاں پہ اگر آپ دیکھیے پاکستان کا اسٹرکچر، نہ یہاں پہ کوئی فارن منسٹر ہے، نہ یہاں پہ کوئی ڈیفینس منسٹر ہے. دیکھیے وہ جو ڈیفینس منسٹر ہیں وہ پارٹ ٹائم ہیں، وہ بجلی کے وزیر ہیں خواجہ اختر صاحب، ان کو ایڈیشنل چارج دیا ہوا ہے. نہ یہاں پہ کوئی لا منسٹر ہیں. اور اسی طرح جیسا بزار صاحب نے کہا کہ ایک فیصلہ جب ہو گیا ساری جماعتوں نے کیا نیشنل ایکشن پلان کا، وہ کیا تھا، وہ بیسیکلی اینٹی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کے لیے بنایا تھا. کچھ بھی نہیں ہوا اس میں. جو اینٹی ٹیررسٹ آرگنائزیشن بھی بنائی تھی کچھ نہیں ہوا، اس کا ایک چیز بھی آگے نہیں بڑھی. تو اس لیے یہ کاز آف کنسرن فوج کے لیے ہو جاتی ہے کہ اس لیے کہ وہ اگر وہاں پہ زور استعمال کر رہے ہیں فاٹا کے علاقے میں اور وزیرستان میں خاص طور پہ اور ان دوسرے علاقوں میں، اور یہاں پہ نرمی برتی جا رہی ہے سیکٹیرین جو گروپس ہیں ان کے ساتھ پنجاب میں. تو جبکہ ان کے تانے بانے آپس میں ملے ہوئے ہیں. پنجابی طالبان جن کا نام بھی ابھی ہم لیتے ہیں ان کو پنجابی طالبان کہتے ہیں، تو پنجابی طالبان کے ساتھ نرمی کی جائے اور وہاں پہ فوج سختی کرے تو اس سے پھر وہ پورا ایک پیکج نہیں بتائیے ہماری اندرونی معاملات ہے. اب آئیے امریکہ کے ساتھ کیا بات چیت ہوگی. میرا اپنا خیال ہے کہ پہلے بھی ہمیں اس کی ڈیمونسٹریشن مل چکی ہے کہ چونکہ نواز شریف صاحب کی اپنی ٹیم ہی کمپلیٹ نہیں ہے، دوسرا ان کی جو معلومات ہے اس وقت جب وہ وزیر اعظم بنے ہیں تو وہ کافی ہمیں سست دکھائی دے رہے ہیں، انیشیٹو نہیں لیتے، ہیڈ جو ہیں ان کو نہیں ہٹاتے، ابرپٹ فیصلے کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جو آرمی چیف ہے انہوں نے یہ سمجھا ہوگا کہ پاکستان کی سیکورٹی کے جو معاملات ہیں کم سے کم وہ تو ہم امریکیوں کے ساتھ طے کر لیں. مثال کے طور پہ افغانستان کا مسئلہ ہے، طالبان کے ساتھ بات چیت کرنی ہے نہیں کرنی، امریکہ کا کیا اس پہ نقطہ نظر ہے. اور پھر اس میں جو نیوکلیئر کی آپ نے بات کی، مودی صاحب کے آنے کے بعد وہ پاکستان کے لیے بہت ضروری ہو جاتا ہے کہ ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز پاکستان کے پاس ہوں، کیونکہ اگر وہ ایک شاک وار کی بات کرتے رہے ہیں، کوئک وار کی بات کرتے رہے ہیں، کولڈ شاک کی بات کرتے رہے ہیں، تو اگر وہ مودی صاحب یہ کریں تو پاکستان کو اپنا ڈیفینس کو کرنا ہے. یہ بہت سنجیدہ معاملات ہے جو امریکہ کو سمجھانے کی ضرورت ہے. فاروق حسان صاحب، ہم بھارت کے ساتھ جو تعلقات ہیں یہ جو ایک مثلث بنتی ہے جس میں امریکہ ظاہری بات ہے ایک اہم کردار ادا کرتا ہے، بالکل سامنے آ کے تو نہیں کرتا لیکن جو میٹنگز یہاں ہوتی ہیں ان میں یہ بات چیت ہوتی ہے. اس پر ہم بات کریں گے. زاہد صاحب، پہلے تو جیسے بھی فاروق حساد صاحب نے کہا کہ شاید 2 پرائم منسٹرز ہیں پاکستان میں اور دونوں نے اختیارات بانٹے ہوئے ہیں، اور یہی تاثر یہاں امریکہ میں بھی پایا جاتا ہے اور بڑا سنجیدگی سے یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ شاید حکومت چلانا ایک جوائنٹ وینچر ہے پاکستان کے اندر. ایک اس کا پارٹنر منتخب حکومت ہے اور دوسری پارٹنر فوج ہے. اور جس طرح سے آپ نے جس بیان کا بھی ذکر کیا کہ ISPR نے ایک بیان دیا جس میں حکومت پر براہ راست تنقید کی گئی، تو کیا واقعی حالات اس ڈگر پر ہیں پاکستان میں؟ دیکھیے بالکل جو بات کی گئی ہے، ایک پہلے تو ابتدا میں اس میں کہ ان کی بھی آرمی چیفز آتے ہمارے بھی جاتے، لیکن ایسا کبھی نہیں ہوا کہ ہم نے کبھی کہا کہ بھی ان کے خواہشیں، یہ جو خواہش والی بات آئی نا، مجھے اس پہ تھوڑا سا کہ ایک سیاسی کارکن کے نظر ایک حیرت ہوتی ہے. دوسرے میں جو ایک بات آپ کے نظر میں لانا چاہتا ہوں، جب موجودہ حکومت پرائم منسٹر آئے اور یہ راحیل شریف آئے تو افغانستان کے ساتھ ہمارے ایک اچھے سے ریلیشن نظر آ رہی تھی اور ایک دوسرے پہ ایک اعتماد بڑھ رہا تھا.
लेकिन कुछ अर्सा पहले और खासकर मुल्ला उमर के मरने के खबर के आने के बाद और फिर कुंदूज पे हमले के बाद अफगानिस्तान के और हमारे हालात कशीदा हो गए और यहाँ तक हो गई कि हमारे सिविल गवर्नमेंट की बात मेरे ख्याल में न तो उसको इतिमाद उस पर रहा अफगानिस्तान गवर्नमेंट को और न उससे बात करने भी दिल चाहा और अभी तक मेरे ख्याल में उनके आपस में उसी तरह रवाबित नहीं है। तो मुझे ये भी लग रहा था कि इस बात से ये भी लग रहा है कि शायद अफगानिस्तान का भी अपनी शिकायत है और वो शिकायत जाहिर है कि जब अमेरिका ने अपने फौज निकालना चाहा लेकिन जब चाहा बल्कि निकालते रहे, जब कंदूज वाला वाक़या हुआ तो उसके बाद उसने अपना वो फैसला चेंज कर दिया। अब वो फैसला जब चेंज हुआ तो जाहिर है कि उसके असर अब पाकिस्तान में तो आएंगे और आया क्या अफगानिस्तान हम पे अभी ट्रस्ट करते हैं या नहीं करते हैं या हमारी बदइतिमादी इतनी बढ़ गई कि अब फिर हमें ज़रूरत पड़ी अमेरिका से बात करने का या वो अफगानिस्तान को उनसे बात करने का बिटवीन पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान दोनों के बीच में फिर कोई वो रास्ता या एक सालिसी का किरदार अदा करेगा कि नहीं करेगा, क्योंकि हालात इस वक्त जो अफगानिस्तान के और हमारे हैं वो अच्छी नहीं है। जिस तरीके से पहले होता था कि हम उस पर इतराज़ कर रहे थे कि वो उसके सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, इस तरह हमारे भी उनको इतराज़ था कि हमारे सरजमीन उनके खिलाफ हो रही है और ये सिलसिला फिर अभी दोबारा शुरू हो चुका है, चल रहा है, जिससे ये खित्ता पूरा इस खित्ते में अमन नहीं आ सकता है उस वक्त तक जब अफगानिस्तान में ना हो। तो ये बातें भी मद्देनजर है। लेकिन ये एक चीज़ कि मैंने कहा ना कि आज का वाक़या जो इस्लामाबाद में हुआ नेशनल एक्शन प्लान का तो मतलब यही था कि जो लोग इंतहा पसंदी या ऐसे तकारीर या ऐसी इंतहा पसंदी की तरफ बढ़ रहे तो उसका रास्ता रोकना होगा। तो वो तो वाज़ेह सबूत है कि 2007 में जो ऑपरेशन हुआ था इस्लामाबाद में, आज वो बंदा फिर निकल आया और सिविल गवर्नमेंट है वो फिर उसी तरह की खामोश है और आज फिर उस पर एक्शन नहीं लिया जा रहा है। तो ये बहुत सारी बातें इस वक्त शक की निगाहों से देखी जा रही है। जो मैंने कहा क्योंकि हम एक सियासी वर्कर के नाते जो यहाँ लोग हैं वो इन चीज़ों में बिल्कुल एक ऐसा चीज़ देख रहे कि शायद हुकूमत की और आर्मी की जिस तरीके से आपने कहा कि 2 प्राइम मिनिस्टर है तो दोनों प्राइम मिनिस्टर के बीच में ऐसे टसल का नजर सामने ऐसे लग रहा है अखबारात में टीवी और चैनल्स पे जब अगर आप बातें देखें तो ऐसा लग रहा है। तो फिर ये सारी बातें अहमियत की हामिल तो है। क्या जरूरत है अमेरिका से क्या बात करेगा ये तो वक्त बताएगा जब उधर आएंगे और आप लोग खबर देंगे तो हम फिर उस पर तो आप तफसीर तो कर सकेंगे। लेकिन इस वक्त हम यहाँ तो कह सकते हैं कि कुछ न कुछ है, कोई हालात ऐसे है, लेकिन हमें तो अभी नजर नहीं आ रहा है। लेकिन देखे अगले वाले वक्त में इसका क्या असरात नजर आते हैं, क्या रिजल्ट निकलता है वो सामने आ जाएगा। जी 2 बातें ज़ुबैर साहब बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो जो बात की है अभी जाहिद साहब ने भी कि पीस प्रोसेस को नुकसान पहुंचा, कुछ अंदर की और ख़बरें भी हैं। जो मरी में मीटिंग हुई थी उसमें हक्कानी नेटवर्क का भी कारकुन मौजूद था, उसकी वजह से अफगानिस्तान ने ज़्यादा सवालात उठाए कि एक तरफ आप ये कहते हैं कि ऑपरेशन ज़रब अज़ब के बाद हम हक्कानी नेटवर्क के ख़िलाफ़ भी ऑपरेशन कर रहे हैं, तो ये इस मीटिंग में आप हक्कानी नेटवर्क के नुमाइंदे को कैसे लेकर आए? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था और ये अमेरिका ने भी उठाया है। तो इन अदर वर्ड्स पाकिस्तान की नेकी उसके गले में भी पड़ गई है थोड़ी सी कि उन्होंने सोचा कि अच्छा इस मीटिंग में हक्कानीज़ को भी रिप्रेजेंटेशन मिलनी चाहिए और वो एक ये मसला खड़ा हो गया। दूसरा मसला जो अभी जाहिद साहब ने कहा है कि एक माहौल दोबारा से को बनता नज़र आ रहा है जिससे ये कुछ सेंस मिलती है कि शायद कुछ गड़बड़ होने वाली है। वज़ीर दाखिला जब यहाँ आए हुए थे वाशिंगटन में, अभी नहीं इससे पहले, तो हमने उनसे पूछा था कि ये मौलवी अब्दुल अजीज़ वहाँ बैठ के ऐसे ऐसे बयानात देते हैं जो स्टेट की पॉलिसी के ख़िलाफ़ हैं, जो स्टेट के ख़िलाफ़ हैं, जो वहाँ के अमन के ख़िलाफ़ हैं, तो आप इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, वो आपकी नाक के नीचे ये सब कुछ करते हैं, आप उनके ख़िलाफ़ एक्शन क्यों नहीं लेते? तो वज़ीर दाखिला का ये कहना था कि वो एक बहुत छोटा मसला है और हम उसको बढ़ाना नहीं चाहते, एकदम से इतनी अटेंशन दे के उसको बढ़ाना नहीं चाहते। लेकिन आज उन्होंने फिर जुमे की नमाज में इमामत की और उसके बाद कह दिया कि हम तो शरीयत नाफिज करेंगे। तो आप कैसे देखते हैं इन चीज़ों को? देखिए, आई थिंक जो वज़ीर दाखिला ने कहा था वो गलत नहीं था। देखिए, जो लाल मस्जिद की मूवमेंट है वो काफ़ी महदूद हो चुकी है। यकीनन जब वो कुछ करते हैं तो उसकी खबरें पहुंचती हैं और वो दुनिया के पास पहुंचती हैं, टेलीविज़नों के लेकर पकड़ के भागता है वगैरह वगैरह। लेकिन ये इतना बड़ा डेमोन्स्ट्रेशन नहीं था जितने के लोग कहते हैं। एक तो बात है, लेकिन चिंगारी तो लग गई, चिंगारी लग गई। लेकिन देखिए, इस वक्त
اور معاملے بہت سے پیدا ہو چکے ہیں جس کی وجہ سے یہ چنگاری شاید اس مقام تک نہ پہنچ سکے جہاں سے سوچتے ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ وہاں پر اس وقت ایک سیاسی گورنمنٹ ہے اور ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ یقیناً سیاسی گورنمنٹ اور ملٹری کے درمیان شاید ٹینشنز ہوں لیکن اس کے باوجود کوآپریشن ہے. وہ دونوں یہ جانتے ہیں کہ ان کے انٹرسٹ ایک ہیں. کچھ زیادہ تیزی سے کام لینا چاہتے ہیں, کچھ زیادہ آہستہ سے کام لینا چاہتے ہیں. لیکن بات یہ آ جاتی ہے کہ آیا اس جو موومنٹ جو ہوئی ہے, جو ڈیمونسٹریشن ہوئی ہے, اس کا مقصد کیا ہے؟ اگر اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ وہ اپنے آپ کی اپنی موومنٹ کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں تو یہ اور بات ہے. ایک ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ جگہ ہے, ڈیموکریسی ہے, کرنا چاہتے ہیں تو کریں, ایز لانگ ہے کہ وہ لا کے حصے میں رہیں. لیکن مشکل یہ آ جاتی ہے کہ اس کو جو لوگ لے کے آگے بڑھتے ہیں وہ کیا چاہتے ہیں. کیا یہ پرٹیکولر موومنٹ جو ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ کسی اور موومنٹ کو چلایا جائے؟ یہ بھی ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. مجھے تو یہ نہیں لگتا, اور اس لیے نہیں لگتا کیونکہ یہ نہ تو گورنمنٹ کے انٹرسٹ میں ہے, نہ اپوزیشن کے انٹرسٹ میں ہے, اور نہ ملٹری کے انٹرسٹ میں ہے. تو ایسے معاملے میں یہ امید رکھنا کہ اس کی وجہ سے یہ چنگاری جو ہے اس سے آگ لگ سکتی ہے, ابھی ذرا کچھ یہ ایگزیجریٹڈ قسم کی بات لگتی ہے. لیکن میں ایک بات کہتا چلوں, وہ یہ بہت اہم ہے. اس وقت جو ضرب عضب ہے اور اس کے پاس جو NAP چلائی گئی تھی اس کی مس گیونگس بہت پیدا ہو چکی ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو آسان کام تھا وہ تو ہو گیا ہے کہ آپ نے ملٹری ایکشن لے لیا یا سول ایکشن لے لیا وغیرہ وغیرہ. آپ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا جو اس قسم کی جارحانہ حرکتیں کر رہے تھے, یا وہ انڈر گراؤنڈ چلے گئے, اور یا وہ ملک سے باہر نکل گئے. اب بات یہ آتی ہے کہ اس موومنٹ کو آگے بڑھانے کے لیے آپ کو پولیٹیکل ایکشن لینے ضروری ہے. پولیٹیکل ایکشنز میں عموماً زیادہ وقت لگتا ہے اور اس میں کمپرومائز ضروری ہو جاتے ہیں. تو اس وقت جو آپ کو مشکل نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ کمپرومائز پیدا کرنے کے لیے جو ایک پولیٹیکل موومنٹ کی ضرورت ہے وہ ابھی تک شروع نہیں ہوئی. جب تک وہ شروع نہیں ہوگی اور وہ کلیئرلی سامنے نہیں آئے گی, اس قسم کی کنفیوژن رہے گی. اور ایسی کنڈیشن میں امریکہ جیسا ملک یقیناً ملٹری یا سویلین گورنمنٹ کے درمیان میں نہیں آئے گا, یہ اس کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. تو اس لیے, اور شاید یہ خبر دینے کی وجہ بھی یہی تھی کہ وہ اپنی پوزیشن ظاہر کرنا چاہتے تھے. وہ بیسیکلی اپنے آپ کو یہ بتانا چاہتے کہ ہم نیوٹرل ہیں, ہم دونوں کے ساتھ ملتے ہیں, یہ آپ کا اپنا اندرونی معاملہ ہے, آپ اس کو سالو کیجئے جیسے آپ سالو کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہمارے بڑے اہم مقاصد ہیں جو آپ کے ساتھ کامن ہیں, ان کو آپ امپلیمنٹ کرنے کے لیے, ان کو اچیو کرنے کے لیے فیصلے کریں, ایکشن کریں. اس میں سویلین ایکشن بڑا ضروری ہو جاتا ہے, جس کے متعلق جیسے کہ یہ دوسرے صاحبان کہہ رہے تھے ایکشن نہیں لیا گیا. رائٹ. اب جب آئیں گے زاہد صاحب, میں آپ کے پاس آتا ہوں. میں ایک اور چھوٹا سا سوال کرنا چاہوں گا ڈاکٹر زبیر اقبال صاحب سے. آرمی چیف آ رہے ہیں, افغانستان وڈ بی ٹاپ آف دا لسٹ. امریکہ چاہتا ہے کہ افغانستان کا معاملہ حل ہو اور پرامن طریقے سے حل ہو جائے تاکہ اس جنگ کو ریپ اپ کیا جا سکے. پاکستان پہلے کوشش کر چکا ہے, اور بائی دا وے یہ انڈرسٹینڈنگ یہاں ہے کہ اس امن پروسیس کو ڈیریل کرنے کا کردار افغانستان نے ادا کیا ہے. پاکستان واز سنسیئرلی پارٹیسپیٹنگ ان اٹ. راحیل شریف جب آئیں گے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب آگے کس طرح سے اس معاملے کو چلانے کی بات کی جائے گی؟ دیکھیے, دو ایشوز ہیں جن کے متعلق یقیناً بات ہوگی. ایک تو یہ کہ جو پاکستان کے اندر ملٹری ایکشن دیا گیا ہے اس کی وجہ سے کئی طالبان اور دوسرے افغان جو انسرجنٹس تھے وہ اب افغانستان میں چلے گئے ہیں, اور جس کی وجہ سے افغانستان میں انسرجنسی زیادہ طول پکڑ گئی ہے. تو یہ بات یقیناً ہوگی کہ آپ وہ ایکشن لیجئے جس کی وجہ سے افغانستان کے اوپر مشکلیں زیادہ نہ ہوں, اور اس قسم کا ایکشن لیں جس کی وجہ سے آپ افغانستان کی جو ویکنسز ہیں ان کو کنٹرول کریں, ان کو بچائیں, اور جہاں تک ہو سکے ان کو سپورٹ کریں افغانستان کو. دوسری بات یہ ہوگی کہ وہ کون سی بیسک کنڈیشنز ہیں جن کی بیسس پہ پاکستان افغانستان اور طالبان کو دوبارہ ایک ٹیبل پہ لا سکتا ہے. اس میں یقیناً یہ جو گروپ ہے جس کا آپ نے پہلا حقانی گروپ, اس کو یقیناً
एक इशू बन जाएगा। राइट। फारूक हसनाद साहब, इंडिया से मुतल्लिक भी बातचीत होगी और पहले भी जो मीटिंग्स प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ की हुई हैं उसमें भी बात की गई थी, लश्कर तैयबा का जिक्र जॉइंट कम्युनिके में भी आया था, और इसके साथ साथ जो कुछ और बातें हुई हैं जो मीडिया पर आम नहीं की गई, उसमें एक ये खदशे का इजहार भी किया गया था कि अगर पाकिस्तान की सरजमीन से दोबारा जो मुंबई अटैक्स तर्ज का कोई हमला होता है तो शायद भारत पाकिस्तान के साथ जंग ना शुरू कर दे, इस खतरे का इजहार भी किया गया था। आप क्या समझते हैं कि भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात और सरहदी कशीदगी पर अब जब आर्मी चीफ आ रहे हैं तो वो किस नज़रिए से बात करेंगे? पाकिस्तान ने डोजियर्स भी दिए हैं, वाइट हाउस को भी, स्टेट डिपार्टमेंट को भी। इसमें जी मैं जल्दी से एक वजाहत कर दूं कि जिन मौलाना का जिक्र किया जा रहा है, उन्होंने जुलूस निकाला, वो सरकारी मुलाजिम हैं, वो ये प्राइवेट मस्जिद नहीं है, ये सरकार हुकूमत पाकिस्तान की। लेकिन फारूक हसनाद साहब, उन पे पाबंदी है कि वो इस मस्जिद में इमामत नहीं करा सकते, खिताबत नहीं कर सकते, वो कभी कभार कराते हैं आके। जी हाँ, वैसे वो 17 ग्रेड के अफसर हैं, उनको डिसमिस भी किया जा सकता है 1 मिनट में। खैर वो चलिए, वो अलग मामला है। और हिंदुस्तान की जो बात की आपने और लश्कर तैयबा की बात की, देखिए ये जो और भी ग्रुप्स ऐसे हैं जो कि जिनको दहशतगर्द ग्रुप करार देकर उसको उनको बैन लगाया गया, लेकिन ये करते हैं कि अपना नाम तब्दील कर लेते हैं, कोई दूसरी तंजीम बना लेते हैं किसी दूसरे नाम की, लेकिन शख्सियत वही होती है। तो इसलिए स्टेट का काम है कि इन चीज़ों पे नज़र रखे, बड़ी कड़ी नज़र रखे, और कोई ऐसे हालात पैदा ना होने दें जिसकी वजह से वो कोई भी ये जो ग्रुप्स हैं ये किसी किस्म का भी एडवेंचर करें। और ये भी पाकिस्तान को समझना है और बिल्कुल समझना चाहिए कि हिंदुस्तान में एक बहुत ही एक्सट्रीमिस्ट किस्म की कट्टर हिंदू हुकूमत आई है, जिनके मोदी साहब बहुत ही एग्रेसिव हैं। वो सिर्फ पाकिस्तान के साथ एग्रेसिव नहीं है, नेपाल के साथ देखिए उन्होंने भी क्या किया, अपने लोगों के साथ क्या किया। तो इसलिए पाकिस्तान को उस सिलसिले में काफ़ी मोहतात होकर चलना होगा, और अमेरिका को समझाना इसलिए होगा कि अमेरिका बहुत बड़ी भारी इन्वेस्टमेंट कर रहा है हिंदुस्तान में मल्टीनेशनल्स के थ्रू, और वहाँ पे इनके स्टेक्स बहुत हाई हैं कि मोदी साहब के कि अमेरिका के साथ उनके ताल्लुकात अच्छे रहें इकोनॉमिक फील्ड में, और फिर सिविलियन न्यूक्लियर माहदा भी उन्होंने आपस में किया हुआ है। इसलिए अमेरिका ही ऐसा मुल्क है जो मोदी साहब को समझा सकता है कि वो इस किस्म के एडवेंचर ना करें, क्योंकि इस किस्म के एडवेंचर करने से या इवन थ्रेट पोस्चर्स देने से या इम्प्रेशन देने से अमेरिका का जो इन्वेस्टर है वो शायद ही हो सकता है। फारूक हसनाद साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। आई वांट टू गो क्विकली टू जाहिद साहब अगेन। जाहिद साहब, एक जनरल परसेप्शन ये पाई जाती है कि नवाज शरीफ साहब इंडिया से ताल्लुकात हर सूरत बेहतर करने के ख्वाहिश रखते हैं, वो चाहते हैं कि मामलात ख़त्म हों, और नवाज शरीफ साहब ने अभी रिसेंटली जो पाकिस्तान में हिंदू कम्युनिटी से जाके उनके त्यौहार पर खिताब किया है, उसको भी बहुत पजीराई दी गई है इंटरनेशनली कि एक ऐसी हुकूमत है जो अक़लियतों के साथ भी काम करना चाहती है और हमसायों से ताल्लुकात भी बेहतर करना चाहती है। पाकिस्तान का पार्लियामेंट किस हद तक खुद मुख्तार है भारत के साथ ताल्लुकात को इस्तवार करने के लिए? देखिए जी, ये ऐसा है कि पार्लियामेंट जो हमारे पाकिस्तान के पार्लियामेंट है वो खुद मुख्तियार तो नहीं, सिविल हुकूमत भी उनको वो पज़राई भी नहीं देते उसके ख्यालात और सोच को जो पार्लियामेंट का एक होता है। चाहे वो नवाज शरीफ की अभी हुकूमत है वो भी उसी तरीके से पार्लियामेंट को अहमियत नहीं दी जाती। जब एक प्राइम मिनिस्टर पार्लियामेंट में ना आता हो, जब वजीर में आता हो, जवाब नहीं देता हो, तो फिर तो उससे आपका ये नजर आता है कि पार्लियामेंट की कोई हैसियत ही नहीं है। सबसे मैं एक और बात करना चाहता था जो मेरे दोनों दोस्तों ने की। एक तो देखिए, अब हिंदुस्तान के हमारा फर्क है। हिंदुस्तान में जो हमारे लिबरल या सेकुलर लोग इतना ताकतवर है कि वहाँ जो इंतहा पसंद है वो तो है। अभी बिहार में जो शिकस्त हुई मोदी को, वो उस इंतहा पसंदी की वजह से हुई। तो वहाँ पे लोग बातें करते, उन इंतहा पसंदों के खिलाफ बोल भी सकते हैं, कोई खतरा भी नहीं होते। हमारे पाकिस्तान में ये मुमकिन नहीं है। 2 दिन पहले इमरान खान गया था। जाहिद साहब, इफ यू कैन रैप इट अप, 10 सेकंड है मेरे पास प्लीज। बस मैं आखिर ये कोड़ा खटक गया था मौलाना शमीउल हक के मदरसे में, उसने वहाँ स्टेटमेंट दी कि हम मदरसों के तहफ़्फ़ुज़ हम। जाहिद साहब, मैं माजरत चाहता हूँ, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। मजीद बात करेंगे आपसे इंशाल्लाह किसी दिन और इन्हीं मौज़ूआत पर। आपका बहुत शुक्रिया प्रोफेसर फारूक हसनाद, आपका शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपका शुक्रिया। मोहम्मद आतिफ को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।